अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। सबसे पहले आपको अगर मैं टॉप स्टोरीज़ की बात करूं तो वो ये है कि अवाम पाकिस्तान यानी शाहिद खकान अब्बासी ने बिलाखिर अपनी पार्टी का ऐलान कर दिया है। और इस पार्टी के हवाले से उन्होंने मज़ीद जब लॉन्चिंग सेरेमनी आज इस्लामाबाद के एक प्राइवेट होटल के अंदर मुनक्किद हुई तो उन्होंने उसके अंदर क्या क्या बातें की और किस हवाले से, और उन्होंने फ्यूचर और मुल्क की तरक्की का वाहिद फार्मूला उन्होंने वो बता दिया, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और दूसरी जो सबसे बड़ी खबर है वही है शेर अफजल मरवत ने इमरान खान के बारे में पहली बार इंतहाई मतलब के सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं, वो भी मैं पूरी तफसील आपके सामने रखूँगा। और तीसरी जो बड़ी खबर है वो ये है कि केपी के असम्बली, और ये ख़बर इसलिए अहमियत की हामिल है क्योंकि पीटीआई के जो अरकान असम्बली हैं केपी के अंदर टोटल वो हैं 119 यानी कि अरकान की तादाद है, जबकि वहाँ मुलाजमीन 794 हैं। और ये किसने इंकशाफ किया है और ये किसने इसकी पूरी डिटेल, चूँकि ये इसलिए अहमियत की हामिल है क्योंकि पीटीआई मुल्क के अंदर इस वक्त महंगाई और आवाम दोस्त और आवाम की फलाह बहबूद और आवाम को मुआशी रिलीफ देने की अब वफाकी हुकूमत से मुतालबात करती हुई नज़र आती है। तो सबसे पहले जो टॉपिक है वो है जी शाहिद खकान अब्बासी ने बिलाखिर अपनी अवाम पाकिस्तान पार्टी की अनाउंसमेंट ओपनिंग सेरेमनी का ऐलान कर दिया, जो कि इस्लामाबाद के एक प्राइवेट निजी होटल के अंदर मुनक्किद हुई। और इसके अंदर हमने देखा कि उसके अंदर साबिक़ गवर्नर पंजाब केपी के महताब अब्बासी, उसके साथ साबिक़ वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल ऑलरेडी जो उनके साथ थे, उन दोनों का जो बातचीत कई दिनों से, कई महीनों से, बल्कि इलेक्शन से कबल से चल रही थी कि ये पार्टी की अनाउंसमेंट करेंगे, लेकिन उन्होंने नहीं की। बिलाखिर अब उन्होंने पार्टी की अनाउंसमेंट किया और उन्होंने मिफ्ता इस्माइल ने भी शिरकत की और शायद खकान अब्बासी ने भी उसके अंदर शिरकत की। और उन्होंने उसके हवाले से मुख्तलिफ़ किस्म की चंद एक बातें की, जिसमें उन्होंने कहा कि ये वाली जो हुकूमत है ये फॉर्म 47 वाली है, ये मुल्क नहीं चला सकती, ये अशराफिया की हुकूमत है और ये निज़ाम की तब्दीली बिल्कुल नहीं चाहती, और ना ही ये जो हुकूमत आई है ये आवाम दोस्त है और ना ये फलाह आवाम के तरक्की और मुआशी और खुशहाली के लिए फ़ैसले करेगी। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो इक़्तिदार में लोग हैं उनको मुल्क के नहीं, उनको ज़ाती आसाइशों और ज़ाती मफादात की खातिर आई है। और जो मेरी साबिक़ा पार्टी यानी उन्होंने नून लीग की जानिब इशारा करते हुए कहा और स्पेशली नवाज शरीफ की जानिब पिन पॉइंट करते हुए उन्होंने कहा कि उन्होंने वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाया, लेकिन इवन आज वो खुद वोट के इस्तेहसाल, वोट की पामाली करते हुए, अब जमहूरियत की पामाली करते हुए, अवामी राय की पामाली करते हुए, मफाद की खातिर, इक़्तिदार की खातिर, वो आज उन्होंने वोट को इज़्ज़त दो का जो नारा लगाया था उसको पसे पुश्त डाल दिया, उसको दफन कर दिया, सब कुछ कर दिया। उन्होंने उसके ऊपर भी तनकीद की। उन्होंने कहा कि हमारी जो जमात है वो इलेक्टिवली उसके अंदर शामिल होंगे, लेकिन कुछ लोग जिनकी शोहरत अच्छी नहीं होगी वो इस पार्टी का हिस्सा नहीं बनेंगे। उन्होंने कहा कि जो इस वक्त मुल्क के अंदर जो मसाइल हैं अब हमने मतलब उसको मुख्तलिफ़ एंगल से, मुख्तलिफ़ अंदाज से चलाने की कोशिश कर ली है, तजर्बात कर लिए हैं, लेकिन अब मुल्क को आइन का वाहिद फार्मूला है जो मुल्क को आइन की ताबे करते हुए मुल्क की मफाद, मुल्क की तरक्की, आवाम दोस्त, आवाम को खुशहाली, मुआशी हर हवाले से तरक्की देने का अगर कोई फार्मूला है तो वो है कानून की बालादस्ती। साथ उन्होंने ये भी कहा कि इस्टेब्लिशमेंट को के बगैर को हर यहाँ एक हमसे हर दफ़ा ये सवाल किया जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट के बगैर सियासी जमात नाकाम है। जिन पार्टियों का इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया वही लोग ऐसा सोचते हैं, हमने बड़े बड़े तजर्बात किए, लेकिन अब मुल्क को आइन के ताबे करना होगा, आइन के ज़ाब्ते के मुताबिक चलाना होगा। उसके साथ उन्होंने एहतसाब की भी बात की और उन्होंने कहा कि जो टैक्स नहीं देती उनका भी तो एहतसाब होना चाहिए। और उन्होंने एक और कहा कि हमारे यहाँ जो कानून बनते हैं वो अरकान असम्बली वो पढ़े लिखे वेल एजुकेटेड नहीं है, तो लिहाजा वो जो कानून आता है उनके सामने जो उसकी शिकें, जो फार्मूला आता है, जो प्रपोजल आता है उसको वो पढ़ते ही नहीं है, ऐसे ही साइन अप्रूवल कर देते हैं, और उसमें मैं भी शामिल हूँ। उन्होंने कहा कि जब तक निज़ाम नहीं बदलेगा मुल्क आगे नहीं चल सकता, गवर्नेंस की बेहतरी और मकामी हुकूमत की मजबूती से ही बेहतर हो सकती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस वक्त जो मुल्क के अंदर टैक्स लोग देते हैं वो सबसे बड़ा तबका है, जबकि अशराफिया जो है वो ना टैक्स देती है, ना मुल्क की तरक्की के बारे में वो संजीदा है। वो ये नहीं चाहते कि ये निज़ाम बदले, क्योंकि वो इसलिए नहीं चाहते क्योंकि उनकी दुकानें ठप हो जाएंगी। उन्होंने कहा कि दुनिया की मईशत इंटरनेट पर चलती है, लेकिन हमारे यहाँ बंद कर दिया जाता है। दूसरी जानिब उन्होंने सनती हवाले से भी बात करते हुए उन्होंने कही कि 119 रुपए फ़ी किलो जो है ना मशीनरी वो इस वक्त बिक रही है। दूध पर टैक्स लगा दिया गया है। जो वज़ीर ख़जाना ने बजट पेश किया, ये वज़ीर ख़जाना का इट्स
سے لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ وزیر خزانہ بول رہا ہے، یہ لگتا ہے کہ جیسے ایک لکھی لکھائی تقریر عوام کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک اور انہوں نے کہا کہ اس آخر میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم جو ہماری جو پارٹی پالیسی جو ویژن ہے وہ ہم انشاءاللہ اگلے 1 ماہ کے اندر وہ عوام کے سامنے رکھیں گے کہ ہماری جو یہ پارٹی ہے اس کا یہ ویژن ہے۔ اچھا، یہاں اب یہ سب کچھ کرنے کے بعد اب میرے چند ایک سوالات ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب سے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب، آج آپ کو اب نظر آیا ہے کہ آپ کی ایک منجے ہوئے سیاستدان ہیں، آپ کوئی 2-4 سال کے لیے اسمبلی کا حصہ نہیں بنے، آپ ماشاءاللہ سے ایک پرانے نون لیگیا ہیں اور بڑا آپ کا ٹائم سیاست کے اندر گزرا۔ کیا آج آپ کی عقل، آج آپ جاگے ہیں، آج آپ کو عوام کا خیال آیا، آج آپ کو پتہ چلا ہے کہ ملک کے اندر یہ مسائل بھی ہیں، یہ مسائل بھی ہیں، یہ مسائل بھی ہیں، ایون آپ وفاقی وزیر بھی رہ چکے، اس کے بعد وزیر اعظم کے عہدے پہ، کیا آپ نے جب یہ دیکھا کہ ملک آئین کے مطابق نہیں چل سکتا اور آپ وزیر اعظم تھے، کیا آپ نے قوم کو بتایا، کیا آپ نے یہ سب کچھ کیا کہ میں ریزائن دیتا ہوں، اس وقت ملک کے اندر قانون کی حکمرانی نہیں ہے، لیکن آپ پھر بھی اقتدار کا حصہ بنے؟ کیا آج قوم کو یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ اس وقت پی آئی اے بربادی کا شکار کیوں ہے اور ایئر بلو لائن، ایئر بلو وہ ملک کے ایون اسکردو جیسے ایئرپورٹ پہ بآسانی اتر رہی ہے، وہاں سب کچھ اس کی چل رہی ہے، لینڈنگ ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، کیا قوم کو بتانا پسند فرمائیں گے کہ وہ کامیاب ہے اور پی آئی اے ناکام کیوں ہے؟ کیا آپ قوم کو یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ آپ نے جب سے آپ پولیٹکس میں آئے ہیں، آپ کا اس سے قبل اثاثے کیا تھے اور اب کتنے ہیں؟ اور کیا قوم کو آپ بتانا پسند فرمائیں گے کہ جب آپ سیاست میں آپ نے قدم رکھا اس سے قبل آپ کتنا ٹیکس دیا اور اب کتنا ٹیکس ادا کر رہے ہیں؟ کیا قوم کے سامنے یہ گوشوارے لانا پسند فرمائیں گے؟ اور کیا آپ یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ میں نے اپنی پوری سیاست کے اندر عوام کی فلاح و بہبود کے لیے یہ والی آواز بلند کی ہے؟ کیا آج ہم یہ سمجھیں کہ آپ نے بھی جو پارٹی نہیں بنائی ہے، کیا وہ جس طرح باقی پارٹیاں بنتی ہیں اقتدار کی خاطر، کیا یہ اسی کا فارمولہ نہیں ہے؟ عوام کیسے آپ کے اوپر ریئلائز کریں کہ آپ یہ جو باتیں کر رہے ہیں، یہ جو سب کچھ آپ کہہ رہے ہیں، اس کے اوپر امپلیمنٹ کریں گے؟ اور آپ کے ساتھ مفتاح اسماعیل صاحب بیٹھے تھے، کیا ان سے ہی پوچھ لیتے کہ اس وقت جو معاشی ترقی کا فارمولہ ہے جو وہ دیتے رہے ہیں، جو ماضی میں وہ گنگاتے رہے ہیں نواز شریف سب کچھ، کیا اس کے اوپر وہ قوم کو بتانا پسند فرمائیں گے کہ کیا میں نے وہ بجٹ جو پیش کرتا رہا ہوں، کیا وہ میں نے خود بجٹ پیش کرتا رہا ہوں؟ کیا یہ قوم کو بتانا پسند فرمائیں گے؟ آج آپ قوم کو جو سب کچھ یہ منجن بیچ رہے ہیں، جو چوڑن بیچ رہے ہیں اور عوام کو کہہ رہے ہیں کہ یہ پارٹی ہوگی جو آپ کے قانون کی بات کرے گی، جو ملک میں معاشی ترقی کی بات کرے گی، عوام کی ترقی اور جو غریب ہے اس کی ترقی، ملک کے اندر سیاسی استحکام کی بات، جمہوریت کی بالادستی، قانون کی حکمرانی، معاشی مسائل کا حل، آئی ایم ایف سے چھٹکارے کا، کیا یہ قوم آپ کے اوپر کیسے مطلب کہ اعتماد کر لے اور آپ کو کیسے ویلکم کرے جو کہ آپ ماضی کی پارٹیوں سے مختلف ہو؟ آپ کوئی ایسا، کیونکہ اب یہ قوم شاہد خاقان عباسی صاحب یہ 1990 والی قوم نہیں ہے، یہ 2000 والی قوم نہیں ہے، یہ 2005-10 والی قوم نہیں ہے، یہ قوم ہے 2024 والی، جو ینگ جنریشن آ رہی ہے، آپ کی 60% نوجوان ہے اور وہ نوجوان ان میں سے کم از کم 50%، کم از کم 70 to 80% منیمم وہ نوجوان ہیں جس کے ہاتھ میں سوشل میڈیا ہے، جس کی آپ خود بات کر رہے ہیں، اور اس کے ہاتھ میں سوشل میڈیا، اس کے پاس آج سب کچھ معلوم ہو رہا ہے کہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ وہ ٹائم چلا گیا جب یہ عمران کو ایک کریڈٹ میں یہاں دینا چاہوں گا کہ اس نے قوم کو سیاسی شعور بیدار کر دیا اور آج قوم کو ٹکے ٹکے کا پتہ ہے کہ ملک کے اندر کون کیا ہو رہا ہے، اور وہ اتنی آسانی سے آپ کے یہ جو نعرے ہیں، یہ جو آپ کی لفاظی ہے، اس کے اندر آسانی سے آنے والی نہیں ہے، کیونکہ اب قوم جو ہے وہ پریکٹیکل چاہتی ہے، وہ عملی اقدامات چاہتی ہے، وہ آپ صرف نعروں، باتوں، وعدوں، دعووں سے آگے نکل کے پریکٹیکل دیکھنا چاہتی ہے۔ آپ کے جو دعوے ہیں نا، تب جا کے پتہ چلے گا کہ آپ کا عوام، مطلب کہ جب آپ جلسہ عوام کے پاس جائیں گے پھر پتہ چلے گا کہ آپ کو عوام کس طرح سے ویلکم کرتی ہے۔ اگر ہم دوسری میں اگر آپ کے سامنے خبر کا ذکر کرتا چلوں، وہ یہ ہے، وہ خبر بھی بہت بڑی ہے، وہ یہ ہے کہ شیر افضل مروت چونکہ اس وقت وہ لنڈن کے اندر موجود ہے اور انہوں نے آج ایک مطلب کہ انٹرویو دیا ہے، اور اس انٹرویو کے اندر انہوں نے عمران خان کے حوالے سے ایک جملہ بہت ہی سخت قسم کا بولا۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران نے میری جو وقت ہے، جو میری محنت ہے، اس کی بے توقیری کی ہے، اس کو وقت نہیں دی، اور یہاں پہ میں اس بات کا کریڈٹ، میں اس بات پہ شیر افضل مروت کے ساتھ میں خود ایگری کرتا ہوں کہ دیکھیں شیر افضل مروت پی ٹی آئی کے اندر وہ آدمی تھا جب پی ٹی آئی دفن ہو چکی تھی ایک قسم کی، لیکن یہ وہ آدمی تھا جو اعلان سب سے پہلے لوگوں کو یہ ایک
बंदा नहीं निकाल सकते थे, सिवाय ये सोशल मीडिया पे बड़के मारते थे सारे पीटीआई के जो आज नाम नेहाद, यानी कि चाहे वो कोई भी हो, वो आके सिर्फ सोशल मीडिया तक की हद तक महदूद थे। लेकिन शेर अफजल मरवत वो मर्द मुजाहिद था, वो मर्द कलंदर था जिसने ऑन ग्राउंड आके आवाम को मोबलाइज किया, आवाम को निकाला। आप 2024 का जो इलेक्शन है ना, ठीक है इमरान खान का बयानिया था, बिल्कुल था, आज भी है, अब वोट मिला इमरान खान को, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन आवाम को मोबलाइज करने वाला, आवाम को बताने वाला, कैंडिडेट के बारे में सब कुछ करने वाला वो शेर अफजल मरवत था। लेकिन मैं इसमें इमरान खान का कसूर इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि वो इस वक्त जेल के अंदर है। जेल के अंदर उसके पास ना मोबाइल है, ना टीवी है, वो ना प्रॉपर न्यूज़पेपर के ऊपर चूँकि पीटीआई और इस तरह की वो खुल के कोई बातें होती नहीं हैं। और इमरान के साथ जो लोग हैं वो इमरान को मिसगाइड कर रहे हैं, स्पेशली शेर अफजल मरवत के हवाले से। अगर हम जलसा ही देख लें, ये जो इन्होंने करना था तरनौल के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर, क्या ये अगर शेर अफजल मरवत होता तो क्या आप खुद सोचें वीवर और ख़ुद बताएं कि क्या ये जलसा शेर अफजल मरवत लीड कर रहा होता तो क्या ये मनसूख होता? क्या इसका कोई ऑल्टरनेट शेर अफजल मरवत ना देता? क्या वो खामोशी से ये प्रेस टॉक करके चला जाता कि हम जलसा मनसूख कर रहे हैं और घर जा रहे हैं? ऐसा कभी भी ना करता शेर अफजल मरवत, कौम को मोबलाइज करता। आप देखो कि काफ़िले हर जगह से आ रहे थे, लेकिन आपने क्या किया कि आपने सिर्फ खामोशी से ऐलान करके घर पे बैठ गए, आपने उसका अल्टरनेट नहीं आवाम के सामने पेश किया। तो मेरे ख्याल में शेर अफजल मरवत के हवाले से इमरान खान को शदीद वाला मिसगाइड किया जा रहा है। और जो इस वक्त इमरान के इर्द गिर्द हैं, ये वही लोग हैं जिन्होंने पहले इमरान को मरवाया है और अब फिर ये उसकी सियासत को शदीद वाला धचका पुंजाएंगे। लेकिन शायद इमरान को उस वक्त तक बहुत देर हो जाए। तो मेरे ख्याल में इमरान के जो कुछ अगर कोई लॉयल लोग हैं जो मफाद परस्त से हट के अगर आवाम की तरक्की और पीटीआई की तरक्की की बात करना चाहते हैं, तो उनको इमरान को ऐलान और मिनिमम कम अज़ कम शेर अफजल मरवत की इमरान से मुलाकात होनी चाहिए। ये वैसे आपको ये भी मैं बताता चलूँ, इस हवाले से खबरें हैं कि जब ये लंदन से वापस आएगा तो इसकी इमरान खान से मुलाकात ऑलरेडी तय है, तो वो मुलाकात हो जाएगी। लेट्स सी अगर वो मुलाकात होती है तो फिर ये सबसे आम होगा कि शेर अफजल मरवत और इमरान खान की 1-to-1 मुलाकात होनी चाहिए, ताकि जो मिस कम्युनिकेशन और जो मिस मतलब कि जो एक गैप क्रिएट हुआ है वो ख़त्म होना चाहिए। क्योंकि ये इस वजह से जो आवाम के सामने तासुर दिया गया है कि शेर अफजल मरवत ने गरीदा फ़रूकी के गालबन एक शो में कहा था कि इमरान को हटाने में, साइफल लाने में अमेरिका के साथ सऊदी अरब का भी किरदार था। और उस दौरान सऊदी वज़ीर ख़ारजा और इस तरह का आला सतही वफ़द जो कि सरमायाकारी के हवाले से यहाँ मौजूद था, तो इस हवाले से पार्टी ने उस हवाले से शेर अफजल मरवत को साइड लाइन किया था। और उसके बाद से ये कहा जाता है कि इमरान खान शेर अफजल मरवत से नाराज़ है। और इसके साथ ही ये अगली ख़बर भी तकरीबन पीटीआई के साथ लिंक करती है, और वो ये ख़बर है कि 119 अरकान असम्बली के लिए 794 मुलाजमीन हैं। और इसका इंकशाफ जो मौजूदा स्पीकर हैं बाबर सलीम सवाती उन्होंने किया है और असम्बली की वेबसाइट पे अपलोड करवाया है, जिसके अंदर ये कहा गया है कि जो 794 मुलाजमीन हैं, ये असद कैसर जो कि 2013 की जब पीटीआई की हुकूमत आई तो उस वक्त ये स्पीकर थे, और 2018 की जब पीटीआई की दूसरी बार केपीके के अंदर हुकूमत आई तो मुश्ताक गनी थे। और इन दोनों के अदवार में ये भर्तियां की गई हैं इन मुलाजमीन की। और अगर मैं बात करूं इन अफसरान की कैटेगरी की, तो 22 का एक अफसर है, 20 के 8 हैं, ग्रेड 19 के 22 हैं, ग्रेड 18 के 48 हैं, ग्रेड 17 के 97 हैं, ग्रेड 16 के 99 हैं, जबकि ग्रेड 15 के 14 हैं, ग्रेड 14 के 91 हैं, 12 स्केल के 17 हैं, ग्रेड 11 के 54 हैं, ग्रेड 10 के 1 मुलाजिम हैं, ग्रेड 9 के 39, ग्रेड 8 का 1, ग्रेड 7 के 17 और इस तरह के ये मतलब टोटल 197 है। लेकिन यहाँ पे एक सवाल ये क्रिएट होता है कि 16 स्केल से ऊपर की बात जब पीटीआई इस वक्त वफाकी हुकूमत पर दबाव डालती है कि आप मतलब कि आवाम को मुआशी रिलीफ नहीं देंगे, आवाम दुश्मन है, इस वक्त आवाम चक्की में पिस चुके हैं महंगाई की, जब ये आप अवेला मचाते हैं और दूसरी जानिब आपका ये वाले फार्मूले जो आपका अपना स्पीकर हाईलाइट कर रहा है, तो इसके बाद आपके पास क्या जवाब रह जाता है? क्योंकि जब ये 16 के ऊपर की ग्रेड की अगर मैं बात करूँ तो वो लाखों रुपए तनख्वाह भी ले रहे होंगे, उनको हज़ारों यूनिट्स बिजली फ्री मिल रही होगी, हज़ारों लीटर फ्यूल भी मिल रहा होगा, पेट्रोल भी, उसके साथ इनको सिर्फ ये नहीं मिल रहा होगा, इसके साथ उनको वहाँ पे मुलाजमीन भी मिल रहे होंगे, उनकी मराद उनके ये सारे लगाया जाए तो ये करोड़ों रुपए बनते हैं। और ये किस मद में है? क्या ये जो अनपढ़ असम्बली के अंदर MPs आते हैं, क्या उन्होंने आवाम की फलाह बहबूद के काम किए हैं? क्या कौम को बताना पसंद फरमाएंगे? तो मेरे ख्याल में पीटीआई को इस हवाले से भी नज़रसानी करनी होगी कि अंधाधुंध जो सियासी भर्तियाँ हैं इसकी रोकथाम के हवाले से भी किरदार अदा करना होगा। तो आखिर में मेरी प्लीज़ आप तमाम व्यूवरशिप से ये गुजारिश है कि प्लीज़
چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو اور بغیر مطلب کہ حقائق پہ کوئی اس کے اندر میں انشاءاللہ آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ آپ کو سنسنی نہیں حقیقت، اور جو میں ابھی پورے ولاگ آپ جا کے میرا سن لیں اور اس کو آپ جا کے گوگل پہ جا کے ویریفائی کر لیں جو میں حقائق آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہا ہوں، کیا یہ ایک حقیقت ہے یا نہیں ہے، آپ خود جا کے اس کو ویریفائی کر لیں، اور میں انشاءاللہ آپ کے سامنے حقائق پہ مبنی شارٹ اور کوشش کروں گا جو پائیدار ہے، جو حقیقت پہ اس پہ سنسنی نہ ہو، جو حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے رکھی جائے اور اس کے بعد آپ فیصلہ خود کریں، کیونکہ میں حقیقت پہ صرف نہ اس پہ بلیو نہیں کرتا، میں آپ کو حقیقت بیان کرنے کے اوپر بلیو کرتا ہوں تاکہ آپ کے سامنے حقیقت آئے سنسنی کی بجائے، اور اس کے بعد آپ فیصلہ کریں کہ کیا کون ٹھیک ہے اور کون غلط ہے، کیونکہ اس وقت آپ کے سامنے جو چند ایک مطلب کے لوگ ہیں وہ صرف سیاسی دکان پیسے کمانے کے لیے ہر طرح کی ون سائیڈڈ یعنی کہ ویوز آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں اور دوسرا ویو آپ کے سامنے پیش نہیں کرتے، تو لہذا میں انشاءاللہ آپ سے یہ وعدہ ضرور کرتا ہوں کہ میرے ہاں جتنی میں کوشش کر سکا، جتنی میرے میں ہمت ہو سکی، میں آپ کے سامنے حقائق رکھنے کی پوری کوشش کروں گا، اور اس کے بعد فیصلہ آپ خود کیجئے گا کہ آیا کہ وہ ٹھیک ہے یا جو بھی ہے، میں آپ کو چیلنجیبل کروں گا کہ وہ چیز آپ جا کے گوگل پہ چیک کر لیں، اگر آپ کو وہ غلط لگے آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ تھینک یو سو مچ۔